अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। साबिक सदर जमहूरिया APJ अब्दुल कलाम मिसाइल मैन, जो अवाम के सदर की हैसियत से मशहूर हुए, कल्ब पर ज़बरदस्त हमले की वजह से इंतकाल कर गए। वो IIM शिलांग में कल शाम लेक्चर दे रहे थे, जबकि 6:30 बजे शाम उनके कल्ब पर हमला हुआ और वो नीचे गिर पड़े। अब्दुल कलाम अक्टूबर में 84 साल के होने वाले थे। इन्हें ICU बेथनी हॉस्पिटल नाजुक हालत में मुंतकिल किया गया, जहां 2 घंटे बाद उन्होंने आखिरी सांस ली। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट शाम 5:40 पर पहुंचने के बाद उन्होंने कुछ देर आराम किया और 6:25 पर काबिल रिहायश सैयारे के ज़ेर उन्वान अपने लेक्चर का आगाज़ किया। वो 5 मिनट बाद ही नीचे गिर पड़े। डायरेक्टर IIM शिलांग के बमुजिब प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल कलाम ने अपने ट्विटर पर तहरीर किया था कि काबिल रिहायश सैयारे के मौजू पर लेक्चर देने के लिए शिलांग जा रहा हूँ। इन्हें 7 बजे शाम बेथनी हॉस्पिटल में शरीक किया गया, जो इंस्टीट्यूट से 1 किलोमीटर के फासले पर है। डायरेक्टर ने कहा कि अस्पताल के अहदेदारों ने उन्हें कहा कि अब्दुल कलाम कल्ब पर हमले की वजह से इंतकाल कर गए। उनकी नाश फौजी हॉस्पिटल मुंतकिल की गई और बाद एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर के जरिए आज 5:30 बजे सुबह की गुवाहाटी मुंतकिल किया गया और वहां से खुसूसी तैयारे के जरिए दिल्ली रवाना किया गया। इन्हें मकबूल तरीन सदर समझा जाता था। अब्दुल कलाम 11वें सदर मुमलिकत थे और 2002 से 2007 तक ओहदे पर फायज रहे, लेकिन दूसरी मियाद के लिए इत्तेफाक राय न होने की वजह से उन्हें सियासत की सख्त और शोरज़दा पहलू का एहसास हुआ। मेघालय के गवर्नर खबर सुनते ही अस्पताल पहुंच गए थे। उन्होंने कहा कि साबिक सदर का इंतकाल 7:45 पर हुआ। हालांकि डॉक्टरों की टीम ने अपनी बेहतरीन कोशिशें की थी, लेकिन उन्हें बचाया ना जा सका। साबिक सदर जमहूरिया डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम सजाए मौत के खिलाफ थे, लेकिन उन्होंने हमेशा हुकूमत और अवामी राय को मलहूद रखा। उन्होंने सदारती ओहदा संभालने से कबल तकरीबन 3 मरतबा सजाए मौत के बारे में इजहार ख्याल किया और इसकी मुखालिफत की, लेकिन तकरीबन 50 ऐसे मुकदमात में जहां मुजरिमीन को सजाए मौत सुनाई गई थी, उन्होंने नजरसानी के लिए वापस भेज दी थी। उन्होंने सिर्फ एक ही रहम की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी, जो धनंजय चटर्जी की थी। वो 2004 में कोलकाता में एक नौजवान लड़की की इस्मत रेजी और हलाकत का मुजरिम था। बादशाह डॉक्टर अब्दुल कलाम ने यह कहा था कि उन्होंने काफ़ी पस व पेश के बाद यह फैसला किया था। राष्ट्रपति भवन में अपनी मियाद के दौरान डॉक्टर अब्दुल कलाम वाहिद सदर थे जिन्होंने 2005 में 50 दरख्वास्तों को, जिन्हें सजाए मौत सुनाई गई थी, वापस भेज दिया था। 3 ज़बरदस्त मसला फदायन जो फौजी वर्दी में मलबूस थे और समझा जाता है कि पाकिस्तान से आए थे, एक चलती हुई बस पर गोलियों की बौछार कर दी और एक पुलिस स्टेशन में ज़बरदस्त दाखिल हो गए। इस हमले में 8 अफराद हलाक हो गए, जिनमें एक सुपरिटेंडेंट पुलिस भी शामिल है। तमाम अस्करियत पसंदों को दिन भर तवील कार्रवाई में गोली मारकर हलाक कर दिया गया। ये पंजाब में गुज़िश्ता 8 साल में पहला बड़ा दहशतगर्द हमला है। दहशतगर्द जिन पर शुबा है कि या तो पाकिस्तानी लश्कर तैयबा के आदमी थे या जैश मोहम्मद के अरकान थे, जिन्होंने शहर के वक्त हमला किया था। लबे सड़क एक ताम खाना और एक बस को हमले का निशाना बनाया गया। बादशाह वो दीनापुर पुलिस स्टेशन में ज़बरदस्ती दाखिल हो गए। दहशतगर्दों ने 8 अफराद, 3 शहरी, एक सुपरिटेंडेंट पुलिस बलजीत सिंह पंजाब सूबाई खिदमत के ओहदेदार, 2 होमगार्ड्स और 2 मुलाजमीन पुलिस को हलाक कर दिया। हलाकतों की तादाद में इजाफे का अंदेशा है क्योंकि जख्मी 15 अफराद की हालत नाजुक है। तीनों अस्करियत पसंदों को फौज के साथ फायरिंग के तबादले में हलाक कर दिया गया। अस्करियत पसंद एक वीरान इमारत में जो दीनापुर पुलिस स्टेशन से मुतसिल है महसूर थे। हालांकि सरकारी तौर पर कोई खबर नहीं दी गई कि हमला आवर कौन थे, लेकिन शुबा किया जा रहा है कि वो पाकिस्तान से हिंदुस्तान में घुस आए थे और उन्होंने जम्मू और पठानकोट या चेकहीरा और ज़िला जम्मू के दरमियान सरहद पार की थी, जहाँ बाढ़ निसब किए हैं। जारिया साल क़ब्ल जैश मोहम्मद के दहशतगर्द जो फदायन जंगजू थे और फौजी वर्दी में मलबूस थे, जम्मू कश्मीर के ज़िला खटवा में एक पुलिस स्टेशन में 20 मार्च को ज़बरदस्ती दाखिल हो गए थे और 6 अफराद बशमुल 3 फौजियों को हलाक कर दिया था। पंजाब पुलिस के आला अहदेदार ने खौफनाक फायरिंग के तबादले के अख्तिताम पर कहा कि कार्रवाई मुकम्मिल हो चुकी है। हज 2015 के लिए तेलंगाना हज कमेटी की सरगर्मियों का टीका अंदाजी कैंप के जरिए आज अमलन आगाज हो गया। डिप्टी चीफ मिनिस्टर मोहम्मद महमूद अली ने हज हाउस नामपल्ली में हैदराबाद के आज़मीन हज के लिए टीका कैंप का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत आज़मीन हज को बेहतर सहूलतों की फराहमी के सिलसिले में संजीदा है और हुकूमत ने हज कमेटी के बजट में इजाफा करते हुए 2 करोड़ रुपये मुख्तस किए हैं। 2 सितंबर से आज़मीन हज की रवानगी का आगाज़ होगा और 8 सितंबर तक 16 परवाजें हैदराबाद से जिद्दा के लिए रवाना होगी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने बताया कि तेलंगाना हुकूमत आज़मीन हज की बेहतर खिदमत के लिए तैयार हैं और चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने इस सिलसिले में खुसूसी दिलचस्पी जाहिर की है।
انہوں نے کہا کہ حکومت مسلمانوں کو 12% تحفظات بہر صورت فراہم کرے گی۔ اقلیتوں کی تعلیمی و معاشی پسماندگی کی بنیاد پر یہ تحفظات فراہم کیے جائیں گے۔ نائب وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 2 سال کے وقفے کے بعد جاریہ سال مکہ مکرمہ میں رباط میں قیام کی سہولت کا آغاز ہوا ہے۔ 597 عازمین کے لیے 3 عمارتیں حاصل کی گئی اور یہ پہلا موقع ہے کہ ناظر رباط نے رباط میں قیام کرنے والے تمام عازمین کے لیے مفت کھانے کا انتظام کیا ہے۔ اس کے علاوہ مدینہ منورہ میں حج کمیٹی کی جانب سے طعام کا انتظام کیا جائے گا۔ محمود علی نے کہا کہ رباط کی موجودہ عمارت میں گنجائش صرف 262 افراد کی تھی، تاہم مزید 2 عمارتیں حاصل کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ 2-3 برسوں میں حکومت اس بات کی کوشش کرے گی کہ تلنگانہ کے تمام عازمین کے لیے رہائش کی مفت سہولت فراہم ہو تاکہ عازمین کو رقم کی بچت ہو سکے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے مسلمانوں کو 12% تحفظات کے مسئلے پر آج اعلیٰ سطحی اجلاس میں کمیشن آف انکوائری کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کے غریب مسلمانوں کو ان کی آبادی کے تناسب سے دیگر ریاستوں تمل ناڈو اور کرناٹک کی طرز پر تحفظات فراہم کیے جائیں گے۔ حکومت نے اقلیتوں کی تعلیمی، معاشی اور سماجی موقف کا جائزہ لینے کے لیے جو کمیشن آف انکوائری تشکیل دیا ہے، اس کی پیش رفت کا جائزہ لیتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے ہدایت دی کہ کمیشن کو مقررہ مدت کے دوران اپنی رپورٹ حکومت کو پیش کرنی چاہیے۔ چیف منسٹر نے کمیشن آف انکوائری کے صدر نشین جی سدھیر ریٹائرڈ IAS سے کہا کہ وہ مختلف اضلاع کا دورہ کرتے ہوئے اقلیتوں کی تعلیمی، معاشی اور سماجی صورتحال کا جائزہ لیں اور مقررہ میعاد کے دوران اپنی رپورٹ پیش کریں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ حکومت مسلمانوں کو تحفظات کی فراہمی میں سنجیدہ ہے اور وہ چاہتی ہے کہ جامع رپورٹ کی بنیاد پر تحفظات کی فراہمی کی راہ ہموار کی جائے۔ اشتعال انگیز تقریر کیس میں BJP رکن اسمبلی راجہ سنگھ نے ڈبیل پورہ پولیس کو اپنا جواب داخل کیا۔ 24 جولائی کو پولیس ڈبیل پورہ نے راجہ سنگھ کو CRPC کے دفعہ 48 کے تحت وجے نمائی نوٹس جاری کرتے ہوئے اندرون 3 دن جواب داخل کرنے کی ہدایت دی تھی، جس پر رکن اسمبلی نے آج اپنے وکیل کے ذریعے انسپکٹر ڈبیل پورہ M میڈیا کو نوٹس کا جواب حوالے کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ راجہ سنگھ نے تعزیرات ہند کی دفعہ 153A کے تحت درج کیے گئے مقدمے کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے تحقیقاتی عہدیدار کو تحقیقات میں تعاون کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ اس ضمن میں سابق کارپوریٹر مجلس بچاؤ تحریک امجد اللہ خان خالد نے راجہ سنگھ کے خلاف ڈبیل پورہ پولیس میں شکایت درج کی تھی اور ریاستی اقلیتی کمیشن سے بھی نمائندگی کی تھی۔ ڈپٹی کمشنر پولیس ویسٹ زون A وینکٹیشور راؤ نے کمیشن کو تحریر کردہ جواب میں بتایا کہ راجہ سنگھ کے خلاف اشتعال انگیز تقریر کے 3 مقدمات زیر التوا ہیں اور مقدمہ چلانے کے لیے حکومت کے احکامات درکار ہیں۔ نئی ریاست تلنگانہ میں محکمہ پولیس میں بھرتی کے لیے عنقریب اعلامیہ کے پیش نظر حیدرآباد سٹی پولیس نے اقلیتی نوجوانوں کو خصوصی طور پر ٹریننگ فراہم کرنے کے لیے منصوبہ تیار کیا ہے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد M مہندر ریڈی نے بتایا کہ اندرون 15 دن کانسٹیبلز کے عہدوں پر تقررات کے لیے اعلامیہ جاری ہونے والا ہے اور اس ضمن میں حیدرآباد پولیس نے اقلیتی نوجوانوں کی شمولیت کو یقینی بنانے کے لیے GHMC کے اشتراک سے خصوصی ٹریننگ فراہم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مہندر ریڈی نے بتایا کہ اقلیتی نوجوانوں کو گوشہ محل اسٹیڈیم اور قلی قطب شاہ اسٹیڈیم میں خصوصی تربیت فراہم کی جائے گی اور اس ٹریننگ کے لیے ماہرین کی خدمات حاصل کی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست تلنگانہ میں تقریباً 8000 مخلوعہ کانسٹیبلز کی جائیدادوں پر تقررات کے لیے عنقریب اعلامیہ جاری ہونے کا امکان ہے، جس میں حیدرآباد سٹی پولیس کے لیے 3 تا 4000 کانسٹیبلز کی بھرتی متوقع ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ پولیس اقلیتی نوجوانوں کو حیدرآباد سٹی پولیس میں زیادہ سے زیادہ جائیدادوں پر تقررات کو یقینی بنانے کی کوشش کرے گی۔ ایک مسلم لڑکی کی عصمت کو تباہ ہونے سے بچانے والے 3 نوجوان کو پولیس نے عدالتی تحویل میں دے دیا۔ راجندر نگر پولیس کی یک طرفہ کارروائی سے علاقے میں شدید بے چینی پیدا ہو گئی ہے اور مبینہ طور پر پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کی جانب سے اکثریتی فرقے کے نوجوانوں کو بچانے کی کوششیں شکوک و شبہات میں اضافے کا سبب بن گئی ہے۔ یاد رہے کہ ایک کمسن مسلم لڑکی جس کی عمر تقریباً 15 سال بتائی گئی ہے، جو بہلا کر اپنی جال سازی کا شکار بتاتے ہوئے 2 لڑکوں نے اس کی عصمت کو لوٹنے کی مبینہ کوشش کی۔ اس دوران لڑکی کی مدد کرتے ہوئے 3 مسلم نوجوانوں نے اسے اکثریتی فرقے کے افراد کے چنگل سے آزاد کروایا تھا اور رات دیر گئے راجندر نگر علاقے میں کشیدگی پیدا ہو گئی تھی۔ راجندر نگر پولیس پر یک طرفہ کارروائی کا مقامی عوام نے الزام لگایا ہے۔ پولیس راجندر نگر نے بالآخر اس کمسن کی شکایت درج کر لی ہے، تاہم کسی بھی قسم کی کوئی کارروائی انجام نہیں دی گئی۔ پولیس راجندر نگر نے خواتین کے تحفظ اور خود مختاری کے لیے اختیار کیے گئے احکامات کو خود ہی نظر انداز کر دیا اور اپنے کردار کو مشکوک کرنے کے مترادف کارروائی کرتے ہوئے تینوں مسلم نوجوانوں عامر، سمد قریشی اور فہد کے خلاف سنگین دفعات کے تحت مقدمات درج کرتے ہوئے انہیں عدالتی تحویل میں دے دیا۔ لڑکی نے میڈیا کو بتایا کہ کل وہ ہمیشہ کی طرح چاکلیٹ کمپنی میں کام کرنے گئی تھی، تاہم اسے چوکیدار نے باور کیا کہ لیبر ڈپارٹمنٹ والے معائنہ کرنے والے ہیں، لہٰذا وہ اپنے گھر چلے جائے۔ لڑکی تب
अपने घर वापस जा रही थी कि कंपनी के सुपरवाइजर नागार्जुना ने कहा कि वो इसे घर छोड़ देगा, ताहम इसके यहाँ गाड़ी नहीं थी। यह बात लड़की ने मीडिया को बताई। सुपरवाइजर ने फ़ोन करते हुए अपने एक साथी को तलब कर लिया जो मोटरसाइकिल लेकर आया और इन दोनों ने लड़की को मोटरसाइकिल पर सवार कर लिया और हिमायत सागर की जानिब चले गए। लड़की के बयान के मुताबिक जब इसने सुपरवाइजर से पूछा कि वो इस जानिब क्यों जा रहे हैं तो इसे डराने लगा। इस दौरान लड़की ने जब मदद के लिए आवाज़ दी तब इन लड़कों ने इसकी मदद की। लड़की के बयान और शिकायत के बावजूद पुलिस कार्रवाई में तातुल का शिकार है और मुबैना तौर पर लड़की को गलत साबित करने के दर पर है। इस खुसूस में सब इंस्पेक्टर राजेंद्र नगर सूरज ने बताया कि आमिर, समद कुरैशी और फहद को अदालती तहवील में दे दिया गया और लड़की की शिकायत दर्ज कर ली गई है। उन्होंने बताया कि लड़की की शिकायत की पहले जांच की जाएगी और बाद में इसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।